उर्दू सफ़ा को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हर नई वीडियो के लिए घंटी दबाइए। कारशु जीप रोक कर नीचे उतरा और तेजी से खारदार तार की तरफ बढ़ता चला गया, जबकि इमरान और उसके साथी जीप में ही बैठे रहे कि ये आदमी काबिले एतमाद है। अचानक जूलिया ने पूछा, अभी खामोश रहो, कारशु हमारी लाशें लेकर जा रहा है और लाशें बोल नहीं सकती। इमरान ने तभी लेकिन सर्द लहजे में कहा तो जूलिया समेत सब साथियों ने अस्बात में सर हिला दिए। कारशु ने गेट पर पहुंचकर 2 उंगलियां मुंह में डालकर खास अंदाज में सीटी बजाई। उसने रुक रुक कर 3 बार मखसूस अंदाज में सीटी बजाई और फिर उंगलियां मुंह से निकालकर खड़ा हो गया। चंद लम्हों बाद फाटक की दूसरी तरफ लंबे कद और भारी जिस्म का अफ्रीकी नजर आने लगा। इसने चागू फोर्स की मखसूस यूनिफॉर्म पहनी हुई थी। उसके कांधे से मशीन गन लटक रही थी। अलबत्ता इसके गले में एक स्याह पट्टी थी जिस पर कोई गोल चमकदार शीशा लगा हुआ था। इमरान ने इसकी तरफ देखा तो वो बेइख्तियार मुस्कुरा दिया। फाटक खोलो कामगार, मैं लाशें और शराब ले आया हूँ, तुम्हारी भी 2 बोतलें मौजूद हैं। कारशु की आवाज़ सुनाई दी। फिर ठीक है, कामगार ने हंसते हुए कहा और इसके साथ ही उसने जेब से छोटा सा एक रिमोट कंट्रोल नुमा आला निकाला। उसे फाटक की तरफ करके उसका बटन दबाया तो चरर चरर की आवाज़ के साथ ही खारदार तारों से बना हुआ काफ़ी चौड़ा हिस्सा किसी फाटक की तरह अंदर की जानिब घूमता चला गया। जीप अंदर ले जाओ, मैं इससे चेक करूंगा क्योंकि मैंने फौरी सरदार मातू को रिपोर्ट देनी है, कामगार ने कहा। ठीक है, मुझे क्या एतराज़ हो सकता है, कारशु ने कहा और वापस जीप की तरफ मुड़ आया, जबकि कामगार उसके मुड़ते ही पीछे हटकर फाटक के सामने गायब हो गया था। कारशु ने जीप का दरवाज़ा खोला और उछलकर ड्राइविंग सीट पर बैठकर उसने दरवाज़ा बंद कर दिया। इस अड्डे में जीप ले जाओ जहां इसके सारे साथी मौजूद हो, इमरान ने सरगोशी के अंदाज में कहा। अच्छा, कारशु ने कहा और जीप स्टार्ट करके वो खुले फाटक से अंदर ले गया। फिर थोड़ा आगे जाने के बाद उसने जीप को दाएं तरफ मोड़ा और फिर सामने जंगल के अंदर बने हुए लकड़ी के 2 बड़े बड़े कैबिनों के सामने खाली जगह पर ले जाकर इसने जीप रोक दी। सामने भी 4 मुसल्लह अफराद यूनिफॉर्म्स में मलबूस खड़े थे। उनके हाथों में मशीन गनें थी और गले में स्याह पट्टियां, जबकि इस लम्बे साइड से कामगार तेज तेज कदम उठाता हुआ वहां पहुंचा। उसके साथ ही कारशु जीप का दरवाज़ा खोलकर नीचे उतर गया। ये कौन लोग हैं, क्या मतलब? जीप की तरफ बढ़ते हुए कामगार ने इमरान, जोसेफ, तनवीर को जीप से नीचे उतरते देखकर चीख कर कहा। उसके साथ ही उसने तेजी से कांधे से लटकी हुई मशीन गनें उतारने की कोशिश की, लेकिन यकलख्त रिट रिट की आवाज़ों के साथ ही 4 मुसल्लह अफराद चीखते हुए उछलकर नीचे गिरे। उसी लम्हे जोसेफ ने कामगार पर छलांग लगा दी। फायरिंग होते ही कारशु बेइख्तियार उछलकर इमरान की तरफ मुड़ा। ये क्या हो रहा है? कारशु ने चीखते हुए कहा ही था कि इमरान ने उसकी तरफ मशीन पिस्टल का रुख करके फायर खोल दिया और कारशु भी चीखता हुआ नीचे गिरा और चंद लम्हे तड़पने के बाद साकित हो गया। चंद लम्हों बाद वो कामगार तो ज़मीन पर बेहोश पड़ा हुआ था, जबकि कारशु समेत 4 मुसल्लह अफराद हलाक हो चुके थे। इमरान ने दौड़ता हुआ कैबिन्स की तरफ बढ़ गया, जबकि उसके साथी जीप से उतरकर इधर उधर फैल गए। इमरान ने दोनों कैबिन्स की चेकिंग की और फिर एक ऑफिस नुमा कमरे में उसे एक मेज़ पर ट्रांसमीटर भी पड़ा नजर आ गया। सरसरी सी चेकिंग करके वो बाहर आ गया। जोसेफ, इस कामगार को उठाकर अंदर ले आओ और तुम सबने ख्याल रखना है, मैं इससे ज़रूरी पूछ-कुछ कर लूँगा, इमरान ने कहा तो उसके साथियों ने अस्बात में सर हिला दिए। इमरान वापस मुड़ा, जबकि जोसेफ ने बेहोश पड़े कामगार को उठाकर कांधे पर डाला और इमरान के पीछे कमरे के अंदर चला गया। फिर इमरान के हुक्म पर जोसेफ ने उसे कुर्सी पर डाला और फिर रस्सी लेकर आ गया। इमरान ने जोसेफ के साथ मिलकर कामगार को रस्सी के साथ बांध दिया तो इमरान ने दोनों हाथों से इसका नाक और मुंह बंद कर दिया। चंद लम्हों बाद जब इसके जिस्म में हरकत के आसार नमूदार होना शुरू हो गए तो उसने हाथ हटा लिए। फिर चंद लम्हों बाद जब कामगार ने आंखें खोली तो इमरान का बाजू बिजली की सी तेजी से घुमा और कमरा कामगार के हलक से निकलने वाली चीख और इमरान के जोरदार थप्पड़ की आवाज़ से गूंज उठा। अभी उसकी चीख ख़त्म ही हुई थी कि इमरान का बाजू एक बार फिर घुमा और उसके साथ ही कामगार के मुंह से एक और चीख निकल गई। क्या फ्रिक्वेंसी है सरदार मातू की, बोलो, इमरान ने गुर्राते हुए लहजे में कहा। उसके साथ ही उसने एक बार फिर इसको थप्पड़ जड़ दिया और कामगार ने रुक रुक कर फ्रिक्वेंसी बता दी। खंजर मुझे दो जोसेफ, इमरान ने जोसेफ से कहा तो जोसेफ ने बिजली की सी तेजी से खंजर निकालकर इमरान की तरफ बढ़ा दिया। सुनो कामगार, अगर जिंदा रहना चाहते हो तो जो भी पूछूं फौरन जवाब देते जाओ, इमरान ने गुर्राते हुए अंदाज में कहा और फिर कामगार पे दर पे थप्पड़ खाने और इमरान के हाथ में मौजूद खंजर और इसके खौफनाक लहजे और अंदाज से इंतहाई खौफजदा हो गया। इस तरह इमरान के सवालों के जवाब देने लगा जैसे टेप रिकॉर्डर चलता है और फिर इमरान का बाजू घुमा और खंजर कामगार के दिल में उतरता चला गया।
کامگار بندے ہونے کے باوجود اس پوری طرح تڑپنے لگا جیسے کسی کو خاردار جھاڑیوں میں گھسیٹ کر لے جایا جا رہا ہو، لیکن وہ صرف چند لمحے ہی تڑپ سکا اور پھر ساکت ہو گیا تو عمران مڑ گیا۔ خنجر نکال کر صاف کر لو، عمران نے جوزف سے کہا اور تیزی سے اس آفس نما کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ اس نے کرسی پر بیٹھ کر ٹرانسمیٹر پر سردار ماتو کی فریکوینسی ایڈجسٹ کرنا شروع کر دی، پھر ٹرانسمیٹر کا بٹن آن کر دیا۔ ہیلو کامگار، کالنگ اوور، عمران نے کامگار کی آواز اور لہجے میں بار بار کال دیتے ہوئے کہا۔ یس سردار ماتو اٹینڈنگ یو، کیا رپورٹ ہے؟ اوور، دوسری طرف سے چونک کر اور اشتیاق آمیز لہجے میں کہا گیا۔ باس، جیپ کیلاش گیٹ پہنچ چکی ہے، اس کو کارشو ڈرائیو کر رہا ہے اور جیپ کے عقبی حصے میں 7 لاشیں بھی پڑی ہوئی ہیں، جن میں 2 عورتوں کی اور 4 ایکریمین مردوں کی اور ایک افریقی حبشے کی لاش ہے۔ اس کے ساتھ ہی گولڈن ایپل شراب کا کریٹ بھی موجود ہے۔ جناب، جیپ کے سامنے مارتو قبیلے کا جھنڈا بھی ہے اور چھت پر وہ آلہ بھی لگا ہوا ہے جو پہلے لگا ہوتا تھا۔ اوور، عمران نے کامگار کی آواز اور لہجے میں تفصیل سے بات کرتے ہوئے کہا۔ تم نے لاشوں کو چیک کیا ہے؟ ہلا جلا کر اچھی طرح۔ اوور، دوسری طرف سے سردار ماتو نے کہا۔ یس باس، میں نے سب لاشوں کو خود چیک کیا ہے، وہ واقعی لاشیں ہیں باس۔ اوور، عمران نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ اوکے ٹھیک ہے، بھجوا دو جیپ میرے پاس، اوور اینڈ آل، سردار ماتو نے اس بار اطمینان بھرے لہجے میں کہا اور اس کے ساتھ ہی رابطہ ختم ہو گیا تو عمران نے ٹرانسمیٹر آف کر دیا، پھر اس کیبن سے باہر آ گیا۔ سردار ماتو کو میں نے کامگار کی آواز اور لہجے میں کال کر کے مطمئن کر دیا ہے، اب لیبارٹری تک ہم اطمینان سے جا سکیں گے۔ عمران نے باہر آ کر اپنے ساتھیوں سے کہا۔ ان لاشوں کا کیا کرنا ہے؟ کہیں کوئی ادھر نہ آ نکلے، صفدر نے کہا۔ کیبن کے اندر ایک تہہ خانہ ہے، انہیں لے جا کر وہاں ڈال دو، عمران نے کہا اور جیپ کی طرف بڑھ گیا۔ اس نے جیپ کے اندر رکھا ہوا کسٹان ریس کا آلہ اٹھا کر اسے جیپ کی چھت پر نصب کر دیا۔ جھنڈا پہلے ہی کارشو نے لگا دیا تھا اور اس بار عمران خود ڈرائیونگ سیٹ پر موجود تھا۔ تھوڑی دیر بعد اس کے ساتھی جیپ میں آ گئے۔ اس بار عمران کی جگہ سائیڈ سیٹ پر جھولیا اور صالحہ بیٹھی ہوئی تھی، جبکہ باقی ساتھی عقبی طرف تھے۔ پہلے کارشو اور اب کامگار سے وہاں کی پوری تفصیل معلوم کر لی ہے میں نے۔ وہاں 10 لکڑی کے کیبن نما مکان ہیں، جن میں سے ایک سب سے بڑا ہے جس میں سردار ماتو رہتا ہے، جبکہ باقی 9 میں چیکنگ اور فائرنگ مشینری اور ان کے آپریٹرز رہتے ہیں۔ ان کی تعداد 12 ہیں۔ ہم نے وہاں پہنچ کر ان سب کا خاتمہ کرنا ہے، صرف اس سردار ماتو کو زندہ پکڑنا ہے۔ اس کے بعد ہم لیبارٹری کی طرف بڑھیں گے اور وہاں چونکہ سب کی گردنوں میں اینٹی سینسر ڈالے گئے ہیں، اس لیے ہم نے انتہائی محتاط رہنا ہے، عمران نے اپنے ساتھیوں سے کہا تو سب نے اسبات میں سر ہلا دیے۔ پھر عمران نے جیپ سٹارٹ کی اور اسے تیزی سے آگے بڑھا دیا۔ وہ چونکہ کارشو اور کامگار سے پوری تفصیل معلوم کرنا چاہتا تھا، اس لیے اسے کسی قسم کی کوئی پریشانی نہ تھی۔ عمران صاحب، آپ نے کارشو کا بھی خاتمہ کر دیا، حالانکہ وہ ہمارے ساتھ مکمل تعاون کر رہا تھا، آگے جا کر اس کی ضرورت پڑ سکتی تھی، صفدر نے کہا۔ کارشو فطری طور پر بے حد لالچی آدمی تھا، وہ لالچ اور خوف کی وجہ سے ہمارا ساتھ دینے پر رضامند تو ہو گیا تھا، لیکن لالچی آدمی فطری طور پر بزدل بھی ہوتا ہے، اس لیے سردار ماتو کے پاس پہنچ کر لازماً اس نے اپنے تحفظ کی خاطر ہمارے ساتھ دھوکہ کرنا تھا اور کارشو کو ساتھ لانے کا مقصد صرف اس کیلاش گیٹ کو کھلوانا تھا۔ اس کے بعد اسے زندہ رکھنا اپنے ساتھ ظلم کرنے کے مترادف ہے، عمران نے جواب دیتے ہوئے کہا تو سب نے اس کی بات کی تائید میں سر ہلا دیا۔ لیبارٹری کے اندر ایک آفس نما کمرے میں میز کے پیچھے موجود ریوالونگ چیئر پر ایک بوڑھا آدمی بیٹھا تھا۔ اس کے سامنے چند کاغذات پڑے ہوئے تھے اور ان کاغذات پر جھکا ہوا تھا۔ اس کے ایک ہاتھ میں بال پوائنٹ تھا، وہ سر سے گنجا تھا، البتہ اس کے سر کے عقبی حصے کی سائیڈوں میں سفید بالوں کی جھالریں سی لٹکی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ اس کی آنکھوں پر موٹے شیشوں والی نظر کی اینک تھی۔ یہ پروفیسر ایڈگر تھا، کریپٹوزولوجی کا ماہر اور مارتو ایریا میں بلیک تھنڈر کی اس لیبارٹری کا انچارج۔ وہ گزشتہ 10-11 سالوں سے یہاں سلاجیم پر کام کر رہا تھا۔ یہ لیبارٹری بے حد وسیع ایریا میں پھیلی ہوئی تھی اور یہاں کے ساتھ تقریباً 200 کے قریب سائنسدان اور ان کے معاونین کام کر رہے تھے، جن کو ہر قسم کی سہولیات حاصل تھی، لیکن وہ اس لیبارٹری سے باہر نہ جا سکتے تھے۔ پروفیسر ایڈگر اپنی ٹیم کے ساتھ مل کر دن رات محنت کر کے سلاجیم کے ایک قدیم ڈھانچے سے ملنے والے DNA سے اس لیبارٹری میں کلوننگ کے ایڈوانس ریسرچ کی مدد سے دوبارہ جیتے جاگتے سلاجیم وجود میں لے آنے میں کامیاب ہو گیا اور یہ کام مسلسل جاری تھا۔ بلیک تھنڈر کی طرف سے انہیں 1 لاکھ جوان اور طاقتور سلاجیم کو وجود میں لانے کا ٹاسک دیا گیا۔ 10 سال کی محنت کے بعد وہ اب تک صرف 6000 سلاجیم وجود میں لا سکے تھے، لیکن اب یہ تعداد کافی تیزی سے بڑھ رہی تھی کیونکہ انہوں نے ابتدائی رکاوٹوں کو دور کر لیا تھا۔
یہ سلاجیم ابھی بچے تھے کیونکہ ان میں سے سب سے پہلے وجود میں لائے جانے والے 10 سلاجیم کی عمریں صرف 6 سال تھی، جبکہ باقی ابھی بہت چھوٹے تھے، اور چونکہ یہ اکثر نئی مخلوق تھی اس لیے ان پر ہر قسم کے تجربات بھی لیبارٹری میں ساتھ ساتھ کیے جاتے تھے تاکہ ان کی ذہنی اور جسمانی خصوصیات کو چیک کیا جا سکے۔ سب سے اہم بات ان کی زندگی اور ہلاکت کا مسئلہ تھا۔ قدیم دور میں یہ کہا جاتا تھا کہ سلاجیم کسی چیز سے ہلاک نہیں ہو سکتے، اور جو شواہد ملتے تھے اس سے اس بات کی تائید ہوتی تھی۔ صرف ایک قدیم پتھر پر بنی ہوئی تصویر ایسی ملی تھی جس میں اس دور کے ایک سورما نے تلوار کی مدد سے ایک سلاجیم کو ہلاک کر دیا تھا، لیکن ایسی تحریر بھی تھی جس میں درج تھا کہ اس سورما کی تلوار پر چونکہ باپونا زہر لگا ہوا تھا اس لیے سلاجیم ہلاک ہو گیا تھا، لیکن زہروں کے بڑے بڑے ماہرین بھی اس باپونا زہر کے بارے میں کچھ نہ بتا سکے تھے، اور نہ کسی کو اس بارے میں علم تھا۔ البتہ اس قدیم دور میں موجود سلاجیم اور نوح کی تمام مخلوق طوفان نوح میں ڈوب کر ہلاک ہو گئی تھی۔ اس سے یہ طے کیا گیا تھا کہ پانی میں ڈوب کر یہ مخلوق ہلاک ہو سکتی ہے۔ اس سلسلے میں مزید تجربات کیے گئے تو یہ بات سامنے آئی کہ کوئی سلاجیم اس وقت ہلاک ہو سکتا ہے جب اس کے اندر پانی چلا جائے اور مزید آکسیجن اس کے اندر نہ جا سکے، ورنہ وہ ہلاک نہیں ہو سکتا۔ اس کے ساتھ ساتھ موجودہ دور میں ایجاد ہونے والی گیسوں اور ریز کی بھی ان سلاجیم پر تجربات کیے جا رہے تھے، کیونکہ قدیم دور میں یہ گیسیں اور ریز ایجاد نہ ہوئی تھی، اور پروفیسر ایڈگر اس وقت ایسے ہی تجربات پر مبنی رپورٹس پڑھنے میں مصروف تھا کہ پاس پڑے ہوئے فون کی گھنٹی بج اٹھی تو اس نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا لیا۔ یس، پروفیسر ایڈگر نے سادہ سے لہجے میں کہا۔ ڈاکٹر رونالڈ بول رہا ہوں سر، دوسری طرف سے ایک مردانہ آواز سنائی دی۔ کوئی خاص بات ڈاکٹر رونالڈ؟ پروفیسر ایڈگر نے چونک کر کہا۔ سر، روپس گیس سے سلاجیم فوری ہلاک ہو گئے ہیں، آپ کا خیال درست ثابت ہوا۔ دوسری طرف سے کہا گیا تو پروفیسر ایڈگر بے اختیار اچھل پڑا۔ کتنے سلاجیم پر تجربہ کیا گیا ہے؟ پروفیسر ایڈگر نے پوچھا۔ ہر عمر کے ایک سلاجیم پر جناب، ان کی تعداد 8 ہے، ڈاکٹر رونالڈ نے جواب دیا۔ کیا 8 کے 8 ہلاک ہو گئے ہیں؟ پروفیسر ایڈگر نے پوچھا۔ یس سر، دوسری طرف سے کہا گیا۔ یہ تو انتہائی خطرناک بات ہے، روپس گیس تو اب عام استعمال ہوتی ہے انسانوں کو بے ہوش کرنے کی غرض سے، ایسا نہ ہو کہ یہ ہلاک ہونے کی بجائے بے ہوشی ہو گئے ہوں۔ پروفیسر ایڈگر نے کہا۔ نہیں جناب، میں نے مکمل چیکنگ کرنے کے بعد آپ کو کال کیا ہے، سلاجیم اس گیس سے فوری ہلاک ہو گئے ہیں، ڈاکٹر رونالڈ نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ اوہو، آپ اس کی تفصیلی رپورٹ مجھے پہنچائیں، اس پر تو ریسرچ کرنا پڑے گی تاکہ یہ معلوم کیا جا سکے کہ یہ گیس جو عام انسانوں اور جانوروں کو صرف بے ہوش کرتی ہے، پھر سلاجیم کیوں اس سے ہلاک ہو جاتے ہیں؟ کیا فرق ہے ان کی اور عام جانداروں کی بناوٹ میں؟ پروفیسر ایڈگر نے کہا۔ یس سر، میرے خیال میں اس پر پروفیسر مارٹن بہتر ریسرچ کر سکتے ہیں، ڈاکٹر رونالڈ نے کہا۔ ہاں، وہی ریسرچ کریں گے، لیکن آپ پہلے رپورٹ مجھے پہنچائیں، پروفیسر ایڈگر نے کہا۔ اس کے ساتھ اس نے ریسیور رکھ دیا۔ یہ تو خاصی بڑی رکاوٹ سامنے آ گئی ہے، پروفیسر ایڈگر نے بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ پھر تقریباً آدھے گھنٹے بعد دروازہ کھلا اور ایک ادھیڑ عمر آدمی اندر داخل ہوا۔ یہ ڈاکٹر رونالڈ تھا، اس کے ہاتھ میں ایک فائل تھی، اس نے وہ فائل معتمانہ انداز میں پروفیسر ایڈگر کے سامنے رکھ دی۔ بیٹھو ڈاکٹر، پروفیسر ایڈگر نے فائل لیتے ہوئے کہا تو ڈاکٹر رونالڈ میز کی دوسری طرف موجود کرسی پر بیٹھ گیا، جبکہ پروفیسر ایڈگر نے فائل کھول دی، اس میں موجود کاغذات کو پڑھنا شروع کر دیا، جبکہ ڈاکٹر رونالڈ خاموش بیٹھا تھا۔ کیا آپ نے روپس کے علاوہ بھی دوسری بے ہوش کر دینے والی گیسز کو استعمال کیا ہے؟ تھوڑی دیر بعد پروفیسر ایڈگر نے فائل سے سر اٹھاتے ہوئے کہا۔ نہیں سر، چونکہ یہ گیس سب سے زیادہ استعمال کی جاتی ہے اس لیے صرف اسی کا تجربہ کیا ہے، ڈاکٹر رونالڈ نے جواب دیا۔ ایسا بھی تو ہو سکتا ہے کہ روپس گیس میں کوئی عنصر ایسا ہو جو ان سلاجیم کی ہلاکت کا باعث بنتا ہو، جبکہ دوسری گیسوں میں وہ عنصر نہ ہو، اس طرح ہمیں اس عنصر کو تلاش کرنے میں آسانی رہے گی، پروفیسر نے جواب دیا۔ جیسے آپ حکم دیں، لیکن ایسی گیسوں کی تعداد تو کافی زیادہ ہے، اگر تمام گیسز کا یہی نتیجہ نکلا تو سلاجیم کی بہت بڑی تعداد ہلاک ہو جائے گی، ڈاکٹر رونالڈ نے کہا۔ صرف ایک اور گیس کا تجربہ کریں، پھر اس کی رپورٹ لے آئیں، پروفیسر ایڈگر نے کہا۔ یس سر، ڈاکٹر رونالڈ نے اٹھتے ہوئے کہا تو پروفیسر ایڈگر کے سر ہلانے پر وہ مڑا اور آفس سے باہر چلا گیا۔ کاش دوسری گیس کے تجربے کا نتیجہ ایسا نہ نکلے، چند لمحوں بعد پروفیسر ایڈگر نے خود کلامی کے انداز میں بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ پھر تقریباً 2 گھنٹے کے بعد دروازہ کھلا اور ڈاکٹر رونالڈ اندر داخل ہوا تو اس کا چہرہ دیکھ کر ہی پروفیسر ایڈگر سمجھ گیا کہ اس کی دعا قبول نہیں ہوئی۔ دوسری گیس کا نتیجہ بھی یہی نکلا ہے پروفیسر، ڈاکٹر رونالڈ نے ہاتھ میں پکڑی ہوئی فائل پر پروفیسر ایڈگر کے سامنے رکھتے ہوئے کہا تو پروفیسر نے بے اختیار ایک طویل سانس لیا۔ بیٹھے ڈاکٹر،
प्रोफेसर एडगर ने कहा तो डॉक्टर रोनाल्ड मेज की दूसरी तरफ मौजूद कुर्सी पर बैठ गया। ये तो सारा मसला ही खराब हो गया। ब्लैक थंडर जिस मकसद के लिए उन्हें तैयार करा रही है वो मकसद तो ख़त्म हो जाता है। प्रोफेसर एडगर ने होंठ चबाते हुए कहा, मेरे ख्याल में इन गैसों में कोई ऐसा अंसर होता है जो सलाजीम के लिए ख़तरनाक साबित होता है, आम इंसानों के लिए ख़तरनाक नहीं होता। और प्रोफेसर मार्टिन इस सिलसिले में बेहतर रिसर्च कर सकते हैं। मुझे यकीन है कि ये रुकावट आरजी साबित होगी। हम इनकी इस खामी को दूर कर देंगे जिसकी वजह से ये हलाक हो जाएंगे। डॉक्टर रोनाल्ड ने कहा तो प्रोफेसर एडगर ने अस्बात में सर हिला दिया और फ़ोन का रिसीवर उठाकर उसने यके बाद दीगरे 4 नंबर प्रेस कर दिए। प्रोफेसर मार्टिन बोल रहा हूँ। राब्ता होते ही एक मर्दाना आवाज़ सुनाई दी। एडगर बोल रहा हूँ प्रोफेसर, आप फ़ौरन मेरे ऑफिस आ जाएं। प्रोफेसर एडगर ने कहा, यस सर। दूसरी तरफ से कहा गया तो प्रोफेसर एडगर ने रिसीवर रख दिया। फिर तकरीबन 10 मिनट बाद दरवाज़ा खुला और एक बूढ़ा सा आदमी अंदर दाखिल हुआ। उसने सूट पहन रखा था। उसके अंदर आते ही डॉक्टर रोनाल्ड उठकर खड़ा हो गया। बैठो डॉक्टर, आने वाले ने मुस्कुराते हुए कहा। फिर खुद भी वो दूसरी कुर्सी पर बैठ गया। प्रोफेसर मार्टिन, एक बहुत अहम मसला सामने आया है और अब हमने सबसे पहले इस मसले का हल करना है, वरना हमारा अब तक का सारा काम ज़ाया हो जाएगा। प्रोफेसर एडगर ने कहा तो प्रोफेसर मार्टिन चौंक पड़ा। क्या मसला है जनाब? प्रोफेसर मार्टिन ने पूछा तो प्रोफेसर एडगर ने उसे डॉक्टर रोनाल्ड के तजर्बात के बारे में तफसील बता दी। ओह, ये वाकई ही हैरत अंगेज़ बात है, प्रोफेसर मार्टिन ने कहा तो प्रोफेसर एडगर ने पहले वाली फ़ाइल और साथ ही दूसरी फ़ाइल भी उसके सामने रख दी। प्रोफेसर मार्टिन ने एक फ़ाइल खोली और उससे पढ़ना शुरू कर दिया। फिर उसने दूसरी फ़ाइल पढ़ी और फिर उसने एक तवील सांस लेकर दूसरी फ़ाइल बंद कर दी। उनकी लाशें तो मौजूद हैं। प्रोफेसर मार्टिन ने डॉक्टर रोनाल्ड से मुखातिब होकर कहा, यस सर। डॉक्टर रोनाल्ड ने जवाब देते हुए कहा, आप इनकी लाशें मेरे सेक्शन में पहुंचाएं, मैं इस पर रिसर्च शुरू कर देता हूं। मुझे उम्मीद है कि हम जल्द ही इस मसले का कोई हतमी तिदराक निकाल लेने में कामयाब हो जाएंगे। प्रोफेसर मार्टिन ने कहा, यस सर। डॉक्टर रोनाल्ड ने उठते हुए कहा। फिर वो सलाम करके मुड़ा और तेज तेज कदम उठाता हुआ ऑफिस से बाहर चला गया। आपके जहन में कोई बुनियादी बात आई है इस पर रिसर्च करने के लिए? प्रोफेसर एडगर ने कहा, यस सर। बिज़ाहिर तो यही नजर आ रहा है कि इन गैसों की वजह से इनका दौरान खून का अमर रुक जाता है, जिसकी वजह से उनका दिल बंद हो जाता है और ये हलाक हो जाते हैं। जबकि आम इंसानों पर इन गैसेस के असरात सिर्फ इस हद तक रहते हैं कि उनके खून की रवानी सुस्त हो जाती है लेकिन रुकती नहीं। प्रोफेसर मार्टिन ने कहा, ओहो गुड प्रोफेसर, आपने वाकई ही दुरुस्त सोचा है। इसका मतलब है कि इनके खून में कोई ऐसा अंसर है जो आम इंसानों के खून में नहीं। प्रोफेसर एडगर ने कहा, यस प्रोफेसर। अब दोनों के खून का तफसीली तज्जिया इस नुक्ताए नज़र से करना पड़ेगा, जबकि पहले हमने जो तजुर्बात किए हैं वो दूसरे नुक्ताए नज़र से किए गए हैं। प्रोफेसर मार्टिन ने कहा, ठीक है, अब ये काम तरजीही बुनियादों पर करें, हमें हर सूरत में इसका तिदराक करना है। प्रोफेसर एडगर ने कहा, यस सर, मुझे इजाज़त है। प्रोफेसर मार्टिन ने उठते हुए कहा और प्रोफेसर एडगर के सर हिलाने पर वो मुड़ा और बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ गया। जबकि प्रोफेसर एडगर ने एक बार फिर सामने मौजूद कागजात पर नजरें जमा दी, लेकिन अब उसके चेहरे पर पहली जैसी मायूसी नहीं थी। सरदार मातू अपने ऑफिस में बैठा जीप की आमद का इंतजार कर रहा था। कामगार कॉल किए हुए 2 घंटे गुजर चुके थे और उसका ख्याल था कि अब किसी भी लम्हे जीप मार्तो एरिया में पहुंच सकती है। वो सोच रहा था कि जब वो सेकंड हेडक्वार्टर को इन पाकिस्तानी एजेंटों की हलाकत की इतला देगा तो यकीनन सेकंड हेडक्वार्टर उसे कोई बहुत बड़ा इनाम देगा। उसके साथ साथ उसने दिल ही दिल में पूरी कहानी भी तैयार कर ली थी और उसने किस तरह इन एजेंटों को जंगल में दाखिल होने दिया, फिर किस तरह उन्हें हलाक कर दिया। इस पूरी कहानी में तमाम क्रेडिट उसने अपने आप को दिया था। उसी लम्हे फ़ोन की घंटी बज उठी तो सरदार मातू चौंक कर हाथ बढ़ाया और रिसीवर उठा लिया। यस, सरदार मातू बोल रहा हूँ। सरदार मातू ने तेज लहजे में कहा, चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर एंथनी बोल रहा हूँ जनाब। दूसरी तरफ से लेबॉर्ट्री के चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर एंथनी की आवाज़ सुनाई दी तो सरदार मातू भी इख्तियार चौंक पड़ा। उसके जहन में ये तस्वुर भी न था कि कॉल एंथनी की तरफ से भी हो सकती है। यस, कोई ख़ास बात? सरदार मातू ने कहा, हमने एक रिजॉर्ट चीफ मार्तो एरिया की तरफ बढ़ती हुई चेक की है, लेकिन हर तरफ हाई अलर्ट है। फिर ये जीप अंदर कैसे आ गई? दूसरी तरफ से कदरे सख्त लहजे में कहा गया, ये हमारी जीप है, आपने इसके सामने मौजूद हमारा मखसूस झंडा चेक नहीं किया? सरदार मातू ने सख्त लहजे में कहा, झंडा तो हम चेक नहीं कर सके, अलबत्ता इस पर किस्तान रेस का आला जरूर चेक किया है। दूसरी तरफ से इस बार कदरे ढीले लहजे में कहा गया, तो फिर आपको खुद ही समझ लेना चाहिए कि हमारी जीप है। कैलाश पॉइंट से ये जीप हमारे आदमियों को लेकर यहाँ मार्तो एरिया में आ रही है।
सरदार मातू ने कहा। वो अच्छा ठीक है, सॉरी, दूसरी तरफ से कहा गया और उसके साथ ही राब्ता खत्म हो गया तो सरदार मातू ने मुंह बनाते हुए रिसीवर रख दिया। मुझ पर रोब जमा रहा था, नॉनसेंस, सरदार मातू ने खुद कलामी के अंदाज में बड़बड़ाते हुए कहा। फिर तकरीबन निस्फ घंटे मजीद गुजर गया और उसे जीप की आमद की इत्तला न मिली तो उसने खुद ही कामगार से मालूम करने के लिए फ़ोन का रिसीवर उठाया और अभी नंबर प्रेस करने ही लगा था कि यकलख्त उसका जहन किसी तेज चलते हुए लट्टू की तरह घूमने लग गया। रिसीवर उसके हाथ से छूट गया। ये क्या हो रहा है, क्या मतलब, सरदार मातू ने अपने जहन को कंट्रोल करने की कोशिश करते हुए बड़बड़ाते हुए कहा। लेकिन चंद लम्हों बाद ही उसके जहन में जैसे तारीख चादर सी फैलती चली गई। फिर जिस तरह गुप्त अंधेरे में जुगनू चमकता है उस तरह उसके जहन में रोशनी का नुक्ता नमूदार हुआ। फिर ये रोशनी तेजी से फैलती चली गई। आंखें खुलते ही उसने बेइख्तियार उठने की कोशिश की, लेकिन दूसरे लम्हे उसके जहन को एक जोरदार झटका लगा क्योंकि उसका जिस्म कुर्सी के साथ रस्सी से बंधा हुआ था। उसने तेजी से नजरें घुमाई और अपने ही ऑफिस में एक कुर्सी पर रस्सी से बंधा हुआ बैठा था और ऑफिस खाली था। ये क्या हुआ, किसने मुझे बांधा है, क्या मतलब, सरदार मातू ने इंतहाई हैरत भरे लहजे में बड़बड़ाते हुए कहा। फिर इससे पहले कि वो मजीद कुछ सोचता कमरे का दरवाज़ा एक झटके से खुला और एक एक्नीमियन अंदर दाखिल हुआ। उसके पीछे एक देवहेकल अफ्रीकी हबशी था। उन्हें देखकर सरदार मातू के जहन में यकलख धमाके से होने लग गए। तुम्हें होश आ गया सरदार मातू, आने वाले ने मुस्कुराते हुए कहा और उस सामने पड़ी हुई कुर्सी पर बैठ गया, जबकि देवहेकल हबशी उसकी कुर्सी के करीब खड़ा हो गया। तुम कौन हो और यहाँ तक कैसे पहुँच गए, क्या मतलब, सरदार मातू ने हैरत भरे लहजे में कहा। हम वही हैं जिन्हें रोकने के लिए तुम्हारी ब्लैक थंडर तंजीम ने बड़े पापड़ बेले, लेकिन हम फिर भी अल्लाह ताला के फजलो करम से यहाँ तक पहुँच गए। इस एक्रीमियन ने जवाब दिया तो सरदार मातू के जहन में जैसे बम फट गया। तुम पाकिस्तान एजेंट हो, मगर तुम लाशों में तब्दील हो चुके थे और कामगार ने तुम्हें चेक भी किया था, ये कैसे हो सकता है। सरदार मातू का जहन वाकई धमाकों की जद में आ गया था। तुम्हारा कामगार खुद लाश में तब्दील हो चुका था, इस बेचारे ने हमें क्या चेक करना था। बहरहाल अब तुम जहनी तौर पर पूरी तरह संभल चुके हो, इसलिए अब तुम बताओ कि लेबॉर्ट्री में दाखिल होने के दो खुफिया रास्तों की क्या तफसील है, इनको किस तरह खुलवाया जा सकता है। इस एक्रीमिया ने कहा तो सरदार मातू को यूँ महसूस हुआ जैसे वो कबीले का सरदार होने के बावजूद उनका मुकाबला करने के काबिल ना रहा हो। मुझे क्या मालूम, सरदार मातू ने जवाब दिया। जोसेफ, इस एक्रीमिया ने कुर्सी के साथ खड़े हुए देवहेकल अफ्रीकी हबशी से मुखातिब होते हुए कहा। यस बॉस, इस अफ्रीकी ने जवाब दिया। सरदार मातू को हमने मातू कबीले की सरदारी से मौकूफ़ कर दिया है। इसकी गर्दन में मौजूद सरदारी का निशान उतार दो। एक्रीमिया ने जिसे बॉस कहकर पुकारा गया था बड़े सख्त लहजे में कहा। बॉस, किसी कबीले के सरदार को सरदारी से मौकूफ़ करने के लिए इस कबीले का विच डॉक्टर और बड़ा पुजारी कबीले के 4 बड़ों के साथ मिलकर मुशावरत करते हैं, और अगर सब मुतफिका तौर पर उसे मौकूफ़ कर दें तो वो मौकूफ़ हो सकता है, वरना नहीं। जोसेफ ने जवाब देते हुए कहा तो सरदार मातू इसकी बात सुनकर चौंक पड़ा, क्योंकि वो दुरुस्त कह रहा था। तुम हमारे कबीले की रिवायत कैसे जानते हो, सरदार मातू ने हैरान होते हुए कहा। लेकिन ऐसा उस वक्त होता है जब सरदार कबीले की रिवायात से बगावत करता है, लेकिन अगर सरदार कबीले की इज्तमाई मुफाद को गैरों के हाथ फरोख्त कर दे तो ऐसे सरदार को कबीले के मुफाद की हिफाजत करने वाला अकेला आदमी भी मौकूफ़ कर सकता है। सरदार मातू ने चूंकि पूरे कबीले के मुफादात को ब्लैक थंडर जैसी मुजरिम तंजीम के हाथों फरोख्त करके अपने आप को सरदारी के लायक नहीं रखा, इसलिए जो मातू कबीले का रूहानी मुहाफिज हो उसे मौकूफ़ कर सकता हूँ। इस एक्रीमियन ने हाथ उठाकर इंतहाई संजीदा लहजे में कहा। अब वाकई अजीम विच डॉक्टर और कबीले के रूहानी मुहाफिज हैं, आपकी बात दुरुस्त है, जोसेफ ने सर झुकाकर कहा। फिर वो तेज़ी से सरदार मातू की तरफ बढ़ गया। फिर इससे पहले कि सरदार मातू कुछ समझता, उसने उसके गले में मौजूद पट्टी में उंगली डालकर एक झटके से उसके गले से अलहदा कर दिया। ये गलत है, मैं सरदार हूँ और सरदार रहूँगा, सरदार मातू ने यकलख्त हलक के बल चीखते हुए कहा। एक सूरत में तुम दोबारा सरदार बन सकते हो कि तुम मुजरिम ब्लैक थंडर तंजीम से अलहदगी और इनके खिलाफ जद्दोजहद का ऐलान कर दो, वरना मौत के लिए तैयार हो जाओ, इस एक्रीमियन ने इंतहाई संजीदा लहजे में कहा। तो सरदार मातू को यूँ महसूस हुआ जैसे वो वाकई कबीले की बड़ी कौंसल के सामने पेश हो। मगर मैं बगावत नहीं कर सकता, वरना बड़ा साम मुझे हलाक कर देगा, सरदार मातू ने रू देने वाले लहजे में कहा, क्योंकि उससे यकीन था कि अगर उसने उन्हें रास्ते बता दिए तो इनके कबीले का बड़ा साम इसको फूंक मारकर हलाक कर देगा। बड़ा साम तुम्हारी गर्दन से अलहदा हो चुका है,
اگر وہ چاہتا تو جوزف تمہارے گلے سے نشان علیحدہ نہ کر سکتا تھا۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ بھی وہی چاہتا ہے جو ہم چاہتے ہیں، اس ایکریمیا نے کہا۔ تو سردار ماتو کو یوں محسوس ہوا جیسے یہ ایکریمیا کسی بڑے قبیلے کا بڑا پجاری ہو۔ اس کی باتیں اس کے ذہن میں اس طرح بیٹھ رہی تھی جیسے شاگرد کے ذہن میں استاد کی باتیں بیٹھ رہی تھی۔ مجھے دوبارہ سردار بنا دو، میں بتا دیتا ہوں اور وعدہ کرتا ہوں کہ اب دوبارہ قبیلے کے مفاد کے خلاف کام نہیں کروں گا، سردار ماتو نے فوراً کہا، کیونکہ جس لمحے سے اس کی سرداری کا نشان اس کے گلے سے علیحدہ کیا گیا تھا اسے یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ بالکل خالی ہو کر رہ گیا ہو، اس کے سرے سے کوئی اہمیت ہی نہ رہی ہو۔ پہلے راستے بتا کر اپنی بات ثابت کرو، اس ایکریمیا نے کہا۔ تو سردار ماتو نے دونوں راستوں کے بارے میں تفصیل بتانا شروع کر دی۔ پھر اس ایکریمیا نے سوالات کر کے اس سے جب ساری باتیں پوچھ لی تو وہ یک لخت کرسی سے اٹھ کھڑا ہوا۔ تمہیں شاید معلوم نہیں سردار ماتو کہ ایک بار جس سرداری سے موقوف کر دیا جائے وہ دوبارہ سردار نہیں بن سکتا۔ کیوں جوزف؟ میں درست کہہ رہا ہوں، اس ایکریمیا نے کہا۔ یس باس، آپ عظیم وچ ڈاکٹر اور بڑے پجاری سے بھی زیادہ عقل مند ہیں، جوزف نے ایک بار پھر سر جھکاتے ہوئے کہا۔ پھر اس سے پہلے کہ سردار ماتو احتجاج کرتا، اس ایکریمیا نے بجلی کی سی تیزی سے جیب میں ہاتھ نکالا اور دوسرے لمحے اس کے ہاتھ میں موجود مشین پسٹل سے شعلے نکلے اور سردار ماتو کو یوں محسوس ہوا جیسے اس کے جسم میں یکے بعد دیگرے کئی گرم سلاخیں اترتی چلی گئی ہوں۔ اس کا ذہن تاریک پڑنے لگ گیا۔ اس نے سانس لینے کی کوشش کی لیکن دوسرے لمحے اسے یوں محسوس ہوا جیسے اس کا سانس اس کے حلق میں پتھر کی طرح اٹک گیا ہو۔ اس نے جھٹکے سے سانس لینے کی کوشش کی لیکن سانس کی بجائے اس کا ذہن یکلخت کسی تاریک دلدل کی تہہ سے اترتا چلا گیا۔ اس کے ساتھ ہی اس کے تمام حواس اس کا ساتھ چھوڑ گئے۔ عمران اپنے ساتھیوں سمیت درختوں اور اونچی جھاڑیوں کی اوٹ کے لیے لیبارٹری کی اونچی چار دیواری سے کچھ فاصلے پر موجود تھا۔ وہ سب جیپ سے یہاں پہنچے، پھر انہوں نے یہاں سے کچھ فاصلے پر جیپ روک دی۔ پھر عمران اپنے ساتھیوں سمیت پیدل چلتا ہوا آگے بڑھا اور اس نے وہاں بنے ہوئے لکڑی کے کیبن نما مکانوں کے اندر بے ہوش کر دینے والی گیس فائر کر دی۔ اس طرح ان مکانوں میں موجود تمام افراد بے ہوش ہو گئے اور عمران اور اس کے ساتھیوں نے ان مکانوں کے اندر موجود تمام بے ہوش افراد کو نہ صرف ہلاک کر دیا بلکہ وہاں موجود تمام مشینری بھی فائرنگ کر کے تباہ کر دی۔ اس کے بعد عمران کے حکم پر جوزف نے بڑے مکان میں جہا کر وہاں موجود بے ہوش سردار ماتو کو رسی کی مدد سے ایک کرسی پر باندھ دیا، جبکہ عمران اور اس کے ساتھی اس دوران ان دوسرے مکانوں کی تفصیلی تلاشی لیتے رہے، کیونکہ عمران کو یقین تھا کہ یہاں اس لیبارٹری کے بارے میں تفصیلی فائل موجود ہوگی۔ لیکن باوجود بھرپور تلاشی کے ایسی کوئی فائل جب وہاں سے نہ ملی تو عمران نے سردار ماتو سے اس بارے میں پوچھ گچھ کرنے کا فیصلہ کیا۔ لیکن جوزف نے اچانک سب کے سامنے احتجاج کر دیا کہ سردار ماتو اپنے قبیلے کا باقاعدہ سردار ہے اور اس کے گلے میں سرداری کا نشان موجود ہے، اس لیے کسی قبیلے کے سردار پر اس طرح تشدد نہیں کیا جا سکتا جب تک وہ سرداری سے موقوف نہ ہو جائے۔ تو عمران نے باقی ساتھیوں کو لیبارٹری کو چاروں طرف سے جائزہ لینے کے لیے بھجوا دیا اور خود وہ جوزف کے ساتھ سردار ماتو کے بڑے مکان پہنچ گیا۔ سردار ماتو ہوش میں آ چکا تھا کیونکہ جو گیس وہاں فائر کی گئی تھی وہ انتہائی زور اثر ہونے کے ساتھ ساتھ جلدی اپنے اثرات ختم کر دیتی تھی۔ اس لیے جب عمران اور جوزف اس بڑے مکان میں پہنچے جہاں سردار ماتو بنا ہوا تھا تو وہ ان کے آنے سے پہلے ہی ہوش میں آ چکا تھا۔ پھر عمران نے اپنے مخصوص انداز میں جوزف کو ڈیل کر کے سردار ماتو کے گلے سے اس کی سرداری کا مخصوص نشان اتروا دیا۔ اس کے ساتھ ہی اس کا یہ خیال بھی درست ثابت ہوا کہ سردار ماتو سرداری دوبارہ حاصل کرنے کے لیے ان سے تعاون کرنے پر تیار ہو گیا۔ لیکن اس نے خفیہ راستوں کی جو تفصیل بتائی تھی وہ عمران کے کام نہ آ سکتی تھی، کیونکہ انہیں اندر ہی سے آپریٹ کیا جا سکتا تھا، باہر سے نہیں۔ اس لیے عمران نے سردار ماتو کا خاتمہ کیا، پھر وہ جوزف سمیت باہر آ گیا اور اب یہاں وہ اپنے ساتھیوں سمیت موجود تھا۔ عمران صاحب، یہ چار دیواری چاروں طرف موجود ہے اور واچ ٹاورز پر بھی ہیوی مشینری موجود ہے، صفدر نے کہا۔ ہاں میں دیکھ رہا ہوں، اس کے اندر تو سوائے ہیلی کاپٹر کے اور کسی طرح بھی داخل نہیں ہوا جا سکتا، عمران نے جواب دیا۔ لا محالہ اس کی حفاظت کے لیے اندر مسلح سیکیورٹی بھی ہوگی، اس بار کیپٹن شکیل نے کہا۔ تو پھر کیا ہوا؟ ہمارے پاس ہیوی میزائل گنیں موجود ہیں، ان دیواروں پر میزائل برساؤ اور جو راستہ بنے اس سے اندر داخل ہو جائیں گے، پھر جو ہوگا دیکھا جائے گا، تنویر نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ اس طرح اوپر واچ ٹاورز والے ہمیں ہیوی مشینری گنوں سے بھون کر رکھ دیں گے، صفدر نے کہا۔ تنویر کی بات درست ہے، اب اس کے علاوہ ہمارے پاس اور کوئی چارہ نہیں ہے، عمران نے کہا۔ تو تنویر کا چہرہ یکلخت چمک اٹھا۔ عمران صاحب، ہمیں جو کچھ کرنا ہے جلد از جلد کرنا ہے، ورنہ اگر سردار ماتو کی ہلاکت کا علم اس کے قبیلے والوں کو ہو گیا تو پھر پورا قبیلہ ہمارے خلاف اکٹھا ہو جائے گا اور ہم کتنے افراد کو ہلاک کر سکیں گے۔
कैप्टन शकील ने कहा तो इमरान समेत सब साथियों के चेहरों पर यकलख्त इंतहाई तशवीश के तासुरात उभर आए, क्योंकि कैप्टन शकील की बात दुरुस्त थी। हज़ारों की तादाद में कबीला मारतू के लोग अगर इनके खिलाफ जमा हो गए तो उन्हें जाने बचाना मुश्किल हो जाएगी। लेकिन इन हैवी मशीन गनों का क्या इलाज किया जाए? सफदर ने कहा। मेरे जहन में एक तजवीज़ आई है। अचानक सालिया ने कहा तो सब चौंक पड़े। क्या? इमरान ने चौंक कर कहा। मैंने लकड़ी के एक कैबिन में असलहे की बड़ी बड़ी पेटियां पड़ी हुई देखी। मैंने एक पेटी को चेक किया तो इसमें बेहोश कर देने वाली गैस के मिसाइल गने मौजूद हैं। इनके मिसाइल भी हम अगर सामने के रुख पर मौजूद दोनों वॉच टावर्स पर और उखबी तरफ के दोनों वॉच टावर्स पर बेहोश कर देने वाली गैस फायर कर दें तो ये लोग फौरी तौर पर हमारे खिलाफ कोई कार्रवाई ना कर सकेंगे और हम मिसाइल गनों की मदद से दीवार तोड़कर अंदर दाखिल हो जाएंगे। इसके बाद जो होगा देखा जाएगा, सालेहा ने कहा। comment, share, press the bell icon.